बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, ये मेरे सामने गूगल खुली है और गूगल में मैंने लिखा है हु इज़ द प्रेजेंट खलीफा ऑफ इस्लाम। तो यहाँ पे मुझे जो रिज़ल्ट सबसे पहले मिला है वो है मिर्ज़ा मसरूर अहमद। और मिर्ज़ा मसरूर अहमद कौन है? ये कादियानी मरज़इयों का मौजूदा मुँह बोला नाम निहाद खलीफा, उसका नाम है जी मिर्ज़ा मसरूर अहमद। तो यहाँ पर बड़ी एक तशवीश वाली बात है और ये जहन में सवाल पैदा हो सकता है कि ये सवाल तो हमने गूगल से ये किया था कि मुसलमानों का या इस्लाम का मौजूदा खलीफा कौन सा है। तो आगे तुम रिज़ल्ट जो दे रहे हो वो ये दे रहे हो कि मौजूदा खलीफा मिर्ज़ा मसरूर है, जो कि कादियानी मरज़इयों का लीडर है। तो ये असल में ये किस तरीके से होता है ये कि आप गूगल की सर्च के अंदर सबसे फर्स्ट के ऊपर किसी को रखना चाहते हैं, तो ये किस तरीके से होता है? ये बड़ा आसान है, बहुत आसान काम है। जो हमारे दोस्त ये सोशल मीडिया की थोड़ी सी प्रोग्रामिंग वगैरह जानते हैं, या मतलब ये कि सोशल मीडिया को थोड़ा सा डीपली समझते हैं, तो वो इस चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और वो ख़ुद भी कर सकते हैं कि किसी चीज़ को भी वो फर्स्ट ऑफ द लिस्ट रख सकते हैं। तो ये कोई मुश्किल नहीं होता। तो ये कादियानी मरज़इयों की साजिश, तो इस तरीके की ये साजिशें करते ही रहते हैं। तो भला इस तरह के काम करने से वो सचमुच का ये खलीफा मसरूर जो मरज़इयों का है वो इस्लाम का खलीफा तो नहीं बन जाएगा ना? खिलाफत का निज़ाम तो अभी वैसे ही ख़त्म हो गया, एक अरसा हो गया कि अभी तो कोई मुसलमानों का कोई खलीफा है ही नहीं। तो इन्होंने नाम निहाद खुद ही 2 बंदे 4 बैठ के जानी शराबी, तो उन्होंने बैठ के जनाब अपना एक लो जी ये खलीफा है हमारा और हम इसकी खिलाफत के ऊपर बैत करते हैं। अच्छा, गूगल की सर्च के ऊपर ही अगर तुम लोगों ने जाना है और गूगल की कोई बात बड़ी सच्ची होती है, तो आइए थोड़ा सा मैं और आपको बताता हूँ कि गूगल के अंदर ही मैंने लिखा है जानी खलीफा। ये लें जी, ये जानी नज़र आ रहा है ऊपर, जानी खलीफा लिखा है। तो सबसे पहला जो रिज़ल्ट है वो तो कादियानी मरज़इयों का जो सबसे बड़ा खलीफा था, मेरी मुराद ये जनाब वड्डा बशीरा। ये वड्डा बशीरा कौन है? वड्डा बशीरा वो है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेटा। इसको मुसल्ली मूत कहते हैं, ये कादियानी मरज़ई। तो ये गूगल की सर्च है। गूगल कहती है कि जो जानी खलीफा है वो कौन सा है? वो है जी ये वड्डा बशीरा, बशीरुद्दीन महमूद, जिसको कादियानी मरज़ई मुसल्ली मऊद कहते हैं। तो ये जनाब ये देख लें, ये गूगल की सर्च के ऊपर ही अगर जाना है तो इसके ऊपर भी फिर यकीन कर लें। असल में ये कहानी क्या है, ये जितने भी खलीफे आए ना ये सारे जानी शराबी। हालांकि ये शक्ल जिस खलीफे की नज़र आपको आ रही है, ये इसने अपनी बेटी के साथ ज़ना किया था और रंगे हाथों पकड़ा गया था। और मिर्ज़ा कादियानी का ये बेटा है, मिर्ज़ा कादियानी का बड़ा बेटा वो खलीफा बना था हकीम नूरुद्दीन के बाद। तो इसने जनाब वो कादियानियत मरज़इयत के ऊपर जनाब वो कब्ज़ा कर लिया। तो ये उसी दौर के अंदर हुआ था कि जब वो मरज़इयों की एक बड़ी जमात और बड़ा एक फ़िरका अलग हुआ था, जिसको लाहौरी फ़िरका कहती हैं। तो आजकल तो वैसे लगभग कोई 100-150 के करीब तो इनके फ़िरके आपस में बन चुके हैं। तो ये उस वक़्त की बात है। तो बहरहाल ये रंगे हाथों पकड़ा गया था जी ये जानी खलीफा। तो इस किस्म के आप लिखें ज़रा, जानी खलीफा, शराबी, टट्टियों वाली सरकार, मूत्रों वाली सरकार, तो सबसे पहले आपको ये खलीफे ही नज़र आएंगे और कोई नहीं नज़र आता। जी हाँ, ये गूगल की सर्च के ऊपर ही जाना है, तो फिर ये सारी चीज़ें सर्च करो, तुम्हें पता चलेगा ये गूगल क्या बोलती है। अगर तो ये गूगल सच बोलती है तो फिर इन चीज़ों के ऊपर भी यकीन कर लो। तो ये सब कादियानी मरज़इयों के ड्रामेबाजियाँ, हाँ जी,
حقیقی اسلام، حقیقی اسلام کے دعوے دار۔ تو حقیقی اسلام ان کا کیا ہوتا ہے؟ وہ یہی ہوتا ہے کہ مرزا غلام قادیانی محمد ہے جو کہ دوبارہ دنیا کے اندر آیا ہے، دوبارہ دنیا میں نازل ہوا ہے، اور یہ جو کلمہ ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اس میں محمد سے مراد مرزا قادیانی ہے، اور یہ قرآن پہلا قرآن تو دنیا سے اٹھ گیا ہے، اور اب دوبارہ جناب یہ قرآن جو ہے نا نازل ہوا ہے یہ مرزا قادیانی کے اوپر۔ تو موجودہ جو قرآن جس کا یہ قادیانی مرزا بڑا ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ لو جی ہم نے 200 زبانوں کے اندر اس کو ترجمہ کیا ہے، قرآن کی ہم بڑی خدمت کر رہے ہیں۔ تو وہ خدمت یہ ہوتی ہے کہ وہ قرآن کون سا ہے جی؟ مرزا قادیانی کے اوپر نازل شدہ وہ قرآن ہے۔ تو یہ قادیانی مرزائیوں کا عقیدہ ہے، اس کی مکمل تفصیلات آپ میری کتاب قادیانی کلمہ کے اندر پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ چھوٹا سا یہ ایک جناب چٹکلا آپ کی خدمت میں پیش کرنا تھا قادیانی مرزائیوں کا۔ جھوٹ کے کوئی سرپاؤں ہوتے ہی نہیں ہیں، ہاں جھوٹ کی کوئی سرزمین نہیں ہوتی، بول لو جتنا مرضی جھوٹ بول لو، جھوٹ تو جھوٹ ہی رہنا ہے، وہ کیسے سچ ہو جائے گا؟ تمہاری اس قسم کی حرکتوں سے کیا تم سچے ثابت ہو جاؤ گے؟ مرزا غلام قادیانی جو زانی تھا، شرابی تھا، وہ فراڈیا تھا، جو دنیا کا گند اس کے اندر سمٹا ہوا تھا، کیا وہ سب دھل جائے گا؟ وہ ختم ہو جائے گا؟ وہ اس موضوع پر تو بات کرنے کی جرت ہی نہیں ہے تمہارے اندر، ہمت ہی نہیں، دو بول نہیں بول سکتے، 2 منٹ کے لیے کوئی دنیا کا قادیانی مرزائی ہم لوگوں سے بات نہیں کر سکتا۔ وہ چور ہیں، تم لوگ چور ہو، کانے ہو، تم کو اپنی کانوں سوج جاتی ہے، تمہیں پتہ ہوتا ہے کہ بس مولوی کے پاس جب جائیں گے نا آمنے سامنے تو اس نے وہ ہماری چھتر پریڈ شروع کر دینی ہے، بس حوالے پہ حوالہ، حوالے پہ حوالہ، ہماری کتابوں کے اندر سے ہی وہ دکھائے گا، تو ذلیل ہو کے رہ جائیں گے۔ اس لیے تم کسی مولوی کے سامنے آ کے ڈیبیٹ نہیں کرتے، بولے بالے لوگوں کو سوشل میڈیا کے اوپر گھیرتے ہو، کبھی اس کو گھیر لیا، چوروں کی طرح ڈرامے باز فراڈیے۔ بہت شکریہ دوستو۔ تو ہمارے چینل ختم نبوت ٹائمز کو آپ سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں، اور یہ ایک ہمارا نیا چینل درس نظامی عالم دین کورس لائیو کلاسز یہاں پہ ہوتی ہیں، اس کو بھی آپ لازمی سبسکرائب کر لیں، اور چونکہ جتنی درسیات ہے وہ اس کے اوپر ہم لے آئے ہیں، تو ختم نبوت ٹائمز کے اوپر صرف ہم رد کا کام کریں گے، جبکہ اس کے اوپر درسیات کا کام کریں گے۔ دعا گو رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔